दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर कल शाम से ही बड़े टेक्निकल फॉल्ट से हड़कंप मचा है। एयर ट्रैफिक कंट्रोल को ऑटोमेटिक मैसेज स्विचिंग सिस्टम में आई खराबी से उड़ानों का संचालन बुरी तरह प्रभावित हुआ। नाज़रीन, भारत शरारत करने से बाज नहीं आया, लेकिन इंडिया की जानिब से की गई छेड़छाड़ का पाकिस्तान ने ऐसा करारा, मुअस्सर और मुंह तोड़ जवाब दिया कि मोदी एंड कंपनी की कांपे टांग गई हैं। खबर ये है कि पाकिस्तान के शहर भावलपुर के ऊपर एक इंडियन ड्रोन उड़ता हुआ देखा गया। रेडार के आदाद शुमार के मुताबिक ये ड्रोन कई घंटे तक भावलपुर के ऊपर चक्कर लगाता रहा और फिर आखिरकार गिर गया। लगता यूँ था जैसे वो एक ऑटो पायलट लूप में फंस गया हो, जिसकी वजह से उसका नेविगेशन निज़ाम नाकाम हो गया और वो न अपने रास्ते पर वापस जा सका, न मुकर्ररा मुकाम पर पहुंच सका। ये ड्रोन पाकिस्तान क्यों आया था? इसके बाद पाकिस्तानी फोर्सेस को क्यों रेड अलर्ट कर दिया गया? पाकिस्तान ने इस ड्रोन का इंडिया को कैसे जवाब दिया? ये भी इंतहाई दिलचस्प दास्तान है, जिस पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। पाकिस्तान ने भारत की जानिब से इस ड्रोन वाले वाक़े के बाद इनका जवाब पत्थर से देते हुए पूरे हिंदुस्तान का सिस्टम जाम कर दिया। यहाँ तक कि भारत की मुश्तरका फ़ौजी मशकें तरशोल तक पाकिस्तानी जवाब के बाद रुक गई। भारतीय इलाके राजस्थान में जो इंडियन मिसाइल गिरा, भारत का मीडिया उसे भी पाकिस्तान से जोड़ रहा है और ये पाकिस्तान की कारस्तानी करार दे रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की जानिब से अभी तक इस सारे मामले की तस्दीक या तरदीद तो दूर, उस पर लबकुशाई भी नहीं की गई। दूसरी तरफ इस वक्त भारत और भारतीय मीडिया सर पकड़ कर बैठा है। आखिर ये हुआ तो कैसे हुआ? एयर बेसिस, एयरपोर्ट्स, फ्लाइट पाथ, एयर ट्रैफिक सिस्टम, इन सब के बाद अब भारतीय शहरों के अंदर जो तेज़ी से हमले हो रहे हैं, उनके नताइज आना शुरू हो गए हैं। एक और ख़बर आपके साथ शेयर करें कि भारत ने मकबूजा कश्मीर में अपनी कार्रवाई का दायरा बढ़ा दिया। मकबूजा वादी में बड़े पैमाने पर ग्रैंड ऑपरेशन किया जा रहा है। इस ऑपरेशन में बेगुनाह निहत्ते मजलूम कश्मीरियों को गिरफ्तार किया जा रहा है। अब यकीनी तौर पर उनमें से कुछ पर भारतीय इदारे दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगाकर उन्हें जेली मुकाबले में शहीद कर देंगे और फिर उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान से जोड़ने की कोशिश करेंगे। भारत की काफ़ी अरसे से ये कोशिश रही कि कोई ना कोई ऐसा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया जाए जिसके ज़रिए ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी की सूरत में लगने वाला दाग मिट सके। इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे, लिहाजा आप खोजी टीवी के साथ जुड़े रहें। नाजरीन, ऐसे मौके पर जब इंडिया की जंगी मशकें जारी हैं, जब इंडिया का जंगी जुनून अपने उरूज पर है, जब इंडिया नोटम्स पर नोटम जारी कर रहा है, समंदर में अलग मशकें जारी हैं, तमाम अफवाज की तरशोल के नाम से जंगी मशकें की जा रही हैं, एयरफोर्स भी अलर्ट है, फ़िज़ा में भारतीय तैयारों की हरकत देखी जा रही हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल पर इंडिया ने पाकिस्तानी सरहद के साथ साथ छोटी छोटी टोलियों की शक्ल में अपनी फ़ौज डिप्लॉय करना शुरू कर दी है। ये हिफाजती इकदाम इसलिए उठाया गया है कि सेटेलाइट से मॉनिटर नहीं किया जा सके कि भारत क्या कर रहा है। हालांकि चीन को पहले ही इत्तला मिल चुकी थी कि इंडिया पाकिस्तान की सरहद से मुत्तसिल नक्लो हरकत बढ़ा रहा है। इंडिया की ये गैर मामूली सरगर्मियाँ बता रही हैं कि वो LOC की साइड से भी कुछ गड़बड़ करने का इरादा बना रहा है। काबजी भारतीय फ़ौज ने मकबूजा कश्मीर में भी बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन और ऑपरेशन शुरू कर दिया है। कश्मीर मीडिया सर्विस की रिपोर्ट के मुताबिक चंद घंटों के दौरान इंडियन आर्मी ने 500 से ज़्यादा अफराद को गिरफ्तार कर लिया। भारत की काबिज फ़ौज का दावा है कि सरहद पार से दरअंदाजी हुई है और पाकिस्तानी कमांडोज या उनके तरबीज याफ्ता जंगजू मकबूजा कश्मीर में दाखिल हो चुके हैं। चुनाचे इंडियन फोर्स ने ग्रैंड ऑपरेशन शुरू कर रखा है, जबकि मुकामी अफराद उसे भारतीय फ़ौज की मनमानी और कश्मीरियों को हरासा करने की कोशिश करार दे रहे हैं, क्योंकि अगर आज़ाद कश्मीर से दरअंदाजी करके मकबूजा कश्मीर में दाखिल होना इतना ही आसान है, तो फिर भारत की 7 लाख फ़ौज वादी में आखिर क्या कर रही है? गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान श्रीनगर, इस्लामाबाद, पुलवामा, सोपोर, कलगाम, हिंदवाड़ा और दीगर अजला में बड़े पैमाने पर सर्च ऑपरेशन किया गया। इस मुहिम में उन शहरियों को निशाना बनाया जा रहा है जिन्हें तहरीक आज़ादी के ओवरग्राउंड वर्कर्स, हमदर्द और पाकिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर में मुकीम कश्मीरियों के रिश्तेदार बताया जाता है। अब अगले चंद रोज़ में इन गिरफ्तार किए जाने वाले अफराद में से मुतअद्दिद को भारतीय फ़ौज जेली मुकाबले में शहीद कर देगी और फिर उनके रिश्तेदारों की पाकिस्तान में मौजूदगी की वजह से प्रोपेगेंडा किया जाएगा ये मुजाहिदीन या लश्कर जैश या हिज़्बुल मुजाहिदीन के जंगजू थे, जिन्हें तरबियत के बाद पाकिस्तान से मकबूजा वादी में घुसते हुए पकड़ा गया। नाजरीन, अब बात करते हैं इंडिया की, जहां रात भर खौफ का आलम है। परवाज़ों का निज़ाम धर्म भरम, कई इलाकों में अचानक से बत्ती गुल हो गई। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या हुआ, कैसे हुआ, लेकिन फिर इंडियन मीडिया ने अपनी तोपों का रुख
پاکستان کی طرف کر کے الزام لگانا شروع کر دیا کہ یہ سب پاکستان کی کارستانی ہے۔ دراصل بھارت ابھی تک آپریشن سندور کے دوران ہونے والی ہزیمت اور رسوائی نہیں بھول سکا۔ آپریشن سندور کے بعد جب پاکستان کی طرف سے بنیاد مرصوص لانچ کیا گیا تو پاکستانی ہیکرز نے کمال کر دکھایا تھا۔ پاکستان نے بھارت کے پاور پلانٹ سے ان کے ایئر ٹریفک سسٹم تک ان کے میٹرو ٹرین سسٹم ہر چیز کو جام کر دیا اور چند لمحوں میں ان کا سارا ڈیٹا نہ صرف پاکستان کے پاس تھا بلکہ پورا بھارت مفلوج ہو گیا تھا، یعنی جام کر کے رکھ دیا تھا بھارت کا سارا نظام۔ اور یہی وجہ ہے خود بھارتی چیف آف ڈیفنس اسٹاف کہہ چکے ہیں کہ ہم نے 2 دن کے لیے ایئر فورس کے تمام طیاروں کو گراؤنڈ کر دیا تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا واقعی بھارت میں ایک بار پھر پاکستانی ہیکرز نے تباہی مچائی یا انڈین میڈیا صرف پروپیگنڈا کر رہا ہے؟ دوستو، سائبر وار میں یہ چیزیں بہت اہم ہوتی ہیں۔ کوئی بھی ملک براہ راست ذمہ داری قبول نہیں کرتا ہے کہ ہاں یہ سب ہم نے کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انڈین پروپیگنڈا اپنی جگہ، لیکن پاکستان کی طرف سے ابھی تک کوئی تصدیق یا تردید نہیں آئی۔ اس سارے سینیریو میں تردید کا نہ آنا بھی خاصا معنی خیز ہے۔ خیر، انڈین میڈیا کا واویلا اپنی جگہ پر، لیکن بھارت نے سرکاری موقف یہ اختیار کیا ہے کہ جو پاور پلانٹس بند ہوئے یا جن علاقوں کی بتی گل ہوئی، دلی ایئرپورٹ پر جو پروازوں کا نظام دھرم برہم ہوا، وہ سب ٹیکنیکل گلچ کا نتیجہ تھا۔ اگر یہ تکنیکی خرابی تھی تو بھارت کے لیے بہت ہی زیادہ ذلت اور سبکی کی بات ہے کہ وہ اپنے سسٹم تک کو محفوظ نہیں رکھ پا رہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ راجستھان، جہاں بھارت کی مشترکہ فوجی مشقیں جاری ہیں، وہاں سے اچانک ایک میزائل فائر ہوا جو بھارتی ریاست راجستھان میں ہی جا گرا۔ اطلاعات ہیں کہ بھارتی ریاست راجستھان کے ضلع جیسلمر میں پکھران فیلڈ فائرنگ رینج کے قریب دیہات میں ایک میزائل آ گرا۔ میزائل گاؤں پر گرنے سے علاقہ مکینوں میں خاصا خوف و ہراس پھیل گیا۔ انڈین میڈیا کی رپورٹس کے مطابق علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ اچانک زوردار دھماکے کی آواز آئی، جس کے بعد پولیس اور ایمبولینس کے سائرن کی وجہ سے لوگ مزید خوفزدہ ہو گئے۔ بھارتی سیکیورٹی اداروں نے علاقے کو فوری گھیرے میں لے لیا۔ جب میزائل کی باقیات یا بچے ہوئے ٹکڑے اکٹھے کر کے انڈین ادارے واپس فائرنگ رینج میں لے گئے۔ اس میزائل والے واقعے سے متعلق انڈین فوج کا یہ موقف ہے کہ مشقوں کے دوران یہ میزائل غلطی سے فائر ہوا، لیکن اس پر بھی کافی سوالات اٹھ رہے ہیں، کیونکہ معرکہ حق کے دوران پوری دنیا نے دیکھا کیسے انڈیا کے برہموس میزائل نہ صرف مشرقی پنجاب میں گرے بلکہ ایک میزائل تو پاکستان کی سرحد کراس کر کے افغانستان میں جا گرا۔ اس لیے اس میزائل کے معاملے کو بھی پاکستانی کارستانی قرار دیا جا رہا ہے۔ اگر انڈین فوج کا موقف مان لیا جائے کہ یہ محض تکنیکی خرابی تھی تو بھی یہ انڈین فوج کی نااہلی، نالائکی اور اناڑی پن کو ظاہر کرتا ہے۔ کچھ سال پہلے ایک بھارتی میزائل پاکستانی حدود میں داخل ہوا تھا۔ بھارت نے 9 مارچ 2022 کو ہریانہ کے علاقے امبالہ سے غلطی سے برہموس میزائل فائر کیا، جو پاکستان کے صوبہ پنجاب میں ضلع خانیوال کے علاقے میاں چنو میں گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ خوش قسمتی سے اس میں کوئی نقصان نہیں ہوا تھا۔ پاکستان کی جانب سے اس پر سخت رد عمل ظاہر کیا گیا تھا۔ انڈین نیوز چینل نیوز 18 نے اپنی رپورٹ میں دعویٰ کیا کہ پاکستانی ہیکرز انڈین ملٹری اور حکومتی سسٹم کو ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ انہوں نے انڈین انٹیلیجنس ایجنسیوں کی وزارت داخلہ کو بھیجی گئی رپورٹ کو کوئٹ کیا، جس میں بے بنیاد دعویٰ گڑھا گیا کہ پاکستانی ہیکرز مسلسل حملے کر رہے ہیں۔ اس نام نہاد رپورٹ کی بنیاد پر ہی بھارتی میڈیا نے رائی کا پہاڑ کھڑا کر دیا کہ پاکستانی ہیکرز ان تمام کارروائیوں کے پیچھے ہیں۔ ناظرین، بھارت کی طرف سے ڈرون کی مبینہ دراندازی، راجستھان میں میزائل گرنے کا واقعہ اور سائبر سسٹم فیل ہونے جیسے واقعات نے انڈیا کے دفاعی نظام کی کمزوریوں کو ظاہر کر دیا۔ دوسری طرف پاکستان نے باضابطہ طور پر ان خبروں کی نہ تصدیق کی ہے نہ تردید۔ بھارتی میڈیا ان واقعات کو بڑھا چڑھا کر پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے کے طور پر استعمال کر رہا ہے تاکہ اندرونی ناکامیوں اور عوامی دباؤ سے توجہ ہٹائی جا سکے۔ خاص طور پر مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجی کارروائیاں اسی مہم کا حصہ ہیں، جہاں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جاری ہیں۔ پاکستان نے انڈیا کو پیغام پہنچا دیا ہے کہ ہم ہر محاذ پر تیار ہیں، جس طرف سے آؤ گے مار کھاؤ گے۔ اللہ رب العزت پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔